बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुदस्सिर शाही एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इश्यूज। आज बड़ा एक इंटरेस्टिंग लीगल इशू है जो मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं। एक केस लगा हुआ था जिसमें हमें आज खातर खा उसका अच्छा रिजल्ट नहीं मिला। अब केस क्या था? केस ये था कि कुछ पुलिस वाले, उनकी ड्यूटी थी कि अंडर ट्रायल प्रिजनर होते हैं कि जिनका केस, क्रिमिनल केस पेंडिंग है, चल रहा है। दो तरह के लोग होते हैं। एक वो कैद में होते हैं कि जिनको सजा हो गई, उनके खिलाफ एफआईआर हुई, उनको अदालत ने सजा सुनाई, वो अपनी सजा काट रहे हैं, जेल के अंदर मौजूद हैं। दूसरी किस्म के लोग वो कैद में होते हैं कि जो उनके खिलाफ एफआईआर हुई, अभी उनका केस चल रहा है, पेंडिंग है, लेकिन इस दौरान भी तो वो अंडर अरेस्ट हैं। ऐसे जो बंदे अरेस्ट होते हैं उनको फिर हर तारीख के ऊपर जब उनका केस लगता है उनको अदालत में पेश किया जाता है। अब कुछ पुलिस वालों की ड्यूटी लग गई कि जनाब आपने इन अंडर ट्रायल जो प्रिजनर हैं जिनका ट्रायल चल रहा है इनको आपने पेश करना है। ठीक है, वो आते हैं, अदालतों में पेश करने के बाद फिर वापस ले जाते हैं। तो मीन वाइल जब अदालत में पेश करना ला के कुछ अर्सा वो फिर एक उनका स्पेसिफिक एक एरिया होता है, एक कमरा होता है, उसके अंदर उनको बंद करते हैं। तो अब वहाँ से क्या हुआ, कुछ अंडर ट्रायल जो प्रिजनर थे, कुछ मुल्जमान जो थे, उन्होंने क्या किया, वॉशरूम था उधर, एक वॉशरूम के अंदर एक रोशनदान था, उसके अंदर से फरार हो गए, भाग गए। बड़ा मसला बन गया, वो फरार हो गए, पकड़ो जी, पकड़े नहीं गए, दौड़ गए। अब उन्होंने ऐसा किया, पुलिस डिपार्टमेंट ने, उन्होंने कहा ये जो जिन लोगों की ड्यूटी थी ना, इनके खिलाफ एफआईआर दे दी कि फलां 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 आप सबका, आपकी नेग्लिजेंस है तो ऐसा हुआ है। ठीक है, कुछ अरसे के बाद जनाब उनके खिलाफ एफआईआर हुई, सस्पेंड कर दिया सबको, वो सस्पेंड हो गए हैं। फिर उसके बाद उन्होंने डिसमिस कर दिया, नौकरी जाती रही उनकी, पुलिस वालों की। अब फौरन एक्शन लेते हैं ना, एफिशिएंसी दिखाते हैं, डिपार्टमेंट भी ज़ाहिर है दिखाता है। थोड़ा सा वक्त गुजरा तो एक इंक्वायरी, उन्होंने कहा कि एसपी साहब इंक्वायरी करेंगे। एसपी साहब को पॉइंट कर दिया कि आपने इंक्वायरी करनी है, आपने बताना है कि कसूर है नहीं है, किसका कितना है। एसपी साहब ने इंक्वायरी की, उन्होंने कहा ये छोटे छोटे जो थे इनका नहीं था कसूर, बल्कि कसूर अब बंद कर दिए कमरे के अंदर, वॉशरूम के अंदर गया कोई बंदा तो उसके साथ पुलिस वाले अंदर बंद तो नहीं होते कि कौन वॉशरूम में जा रहा है और कौन रोशनदान का क्या सूरत हाल है। इंक्वायरी कहती है कि कसूर इसके अंदर जो है वो इंस्पेक्टर का है। इंस्पेक्टर को चाहिए था कि जो इंचार्ज है उसको चाहिए था कि जहां पे लोगों को रखना है उसको देखता कि रोशनदान टूटा हुआ है, क्या सूरत हाल है, भाग सकते हैं नहीं भाग सकते। तो उसने देखा नहीं। अब ये छोटे पुलिस वाले कांस्टेबल वगैरह, ये तो सिक्योरिटी, ये रोशनदान चेक करना इनका काम नहीं था, वो उसका काम था कि वो करता। इन्होंने तो लाया, लॉक किया उनको और बाहिफाजत बाहर खड़े रहे कि जनाब कोई निकलेगा नहीं, लॉक किया हुआ है, बाहर खड़े भी थे। अब पीछे से कोई रोशनदान से भाग जाए तो ये इनकी नेग्लिजेंस नहीं है। उसने कहा बिल्कुल इनका कसूर नहीं, उसका कसूर है इंस्पेक्टर का, जिसने विजिट करके पहले इस चीज़ का जायज़ा नहीं लिया। इंक्वायरी रिपोर्ट, उसके बाद जनाब इंक्वायरी आई, उन्होंने, अदालत ने भी कह दिया एफआईआर जिन पुलिस वालों के खिलाफ है इनको बरी, बाइज्जत बरी कर दिया। वो सारे पुलिस वाले बाइज्जत बरी हो गए। अब जो पुलिस वाले बाइज्जत बरी हुए ना, उन्होंने फिर अपील की, उन्होंने कहा देखें जी ज्यादती है, हमने बाइज्जत बरी कर दिया कि हमारा कसूर नहीं था, तो फिर हमारी नौकरी बहाल करो। डिपार्टमेंट ने नहीं की। उसके बाद फिर सर्विस ट्रिब्यूनल के अंदर जाके उन्होंने कहा वाकई बात ठीक है, जब इंक्वायरी डिपार्टमेंट नहीं कर ली तो कहा कि इनका कसूर नहीं है, अदालत ने उनको बरी कर दिया है, जो एलिगेशन था, अब सजा किस चीज की, उनकी बहाल करो नौकरी। जनाब बहाल हो गए। एक उनमें से ऐसा था कि जो बहाल नहीं हुआ, वो जनाब बच्चे थे छोटे छोटे, 2 महीने 4 महीने, साल 2 साल, कितना वेट करता। तो वो आउट ऑफ कंट्री चला गया, जाके सऊदी अरेबिया जाके कुछ मेहनत मजदूरी कर लेता हूँ, बच्चे तो पालने। अब वो बाहर गया तो पता चला कि इनकी जनाब अपील इन्होंने की थी, तो ये सर्विस ट्राइब्यूनल ने तो इनकी मंजूर कर ली है और ये बहाल हो गए। वो छोड़ के बेचारा मजदूरी दोबारा आया कि मैं भी, सेम फुटिंग पे केस था ना इसका भी,
تو یہ بھاگتا ہوا آیا واپس، کس نے؟ تو عدالت کا نہیں وہ بات تو ٹھیک ہے، بے گناہ تھے آپ کو کوئٹ بھی کر لی، انکوائری بھی آپ کی فیور میں، آپ کا قصور بھی کوئی نہیں، لیکن آپ دیکھیں آپ لیٹ آئے ہیں۔ اس بات کے اوپر جج صاحب نے ان کا کیس خارج کر دیا۔ سیم فوٹنگ پہ کیس یہ ہے کہ بندے تمہارا قصور کوئی نہیں تھا، ڈپارٹمنٹ نے نجائز ہی تمہیں سسپینڈ کر دیا تھا، ڈپارٹمنٹ نے نجائز ہی تمہارے اوپر ایف آئی آر دے دی تھی، تمہیں مشقت اٹھانی پڑی، تمہاری تذلیل ہوئی، معاشرے میں بدنامی ہو گئی بہت زیادہ، تمہیں سفر کرنا پڑا، تمہارے بچوں کو سفر کرنا پڑا، لیکن وہ تم لیٹ آئے ہو، اس بیسس کے اوپر اس کو بحال نہیں کیا۔ یہی کیس پھر آگے چلا، تو آگے جا کے پھر سیم، یہ تو ان کے ساتھ تو نہیں آیا، یہ تو لیٹ آیا۔ اب کامن مین بھی سوچے، ایک عام آدمی بھی سوچے کہ اس کو نوکری سے نکالے جانے کی جو وجہ تھی وہ وجہ غلط تھی، ڈپارٹمنٹ کی غلطی تھی۔ اب اس کی نوکری ڈپارٹمنٹ کی غلطی کی وجہ سے اگر چلی جاتی ہے تو اس میں تو ڈپارٹمنٹ قصوروار ہے نا، جس نے وہ ایف آئی آر دی اس کو پکڑو، اس کو کوئی سزا دو نا۔ تو سزا اس ایک شخص کو ہو گئی۔ ابھی یہ کیس تھا، میں پڑھ رہا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں، ساتھ ایک وکیل صاحب بیٹھے، کہتے ہیں سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ تیاری کریں گے، آپ اس کو دیکھیں گے تو آپ کو کوئی فائدہ ہو جائے گا؟ اب میں نے بھی آگے سے مسکرا دیا کہ بات تو ٹھیک ہے آپ کی، تو واقعی وہ تھوڑی دیر بعد پھر جیسے نہیں نا وہ دیکھے نا، یہ تو لیٹ آیا کیس، کیا یہ تو دیکھو ٹائم اجلت میں فیصلے نا، کورٹس اجلت میں فیصلے کرتی ہیں، اس کی ریزن یہ ہے کہ برڈن ہی بڑا۔ جج صاحب کو بھی پتہ ہے میں نے 140 کیس ڈیسائیڈ کرنا ہے، 140 کیس کیسے سنے گا ایک ہیومن بینگ، عام آدمی ہے، جج بھی ہماری طرح ہی بیچارے، تو وہ 140 کیسوں کے سن کے فیصلے کرے گا اور بڑی ڈیٹیل سے سنے گا اور سمجھے گا اور پھر فیصلہ کرے گا؟ ہاؤ از اٹ پاسبل؟ تو چل رہا ہے ہماری کورٹس کے اندر، یہ بھی معاملات چلتے ہیں کہ اجلت کے اندر فیصلے، جس کی وجہ سے بعض لوگوں کو انصاف نہیں بھی مل پاتا۔ تو یہ میں ڈسکریج نہیں کر رہا کہ ہمیں اپیل نہیں کرنی چاہیے، ہمیں کیس دائر ہی نہیں کرنا چاہیے، لیکن اس چیز کو پیش نظر رکھنا چاہیے کہ ہماری کورٹس جو ہیں برڈن ہے بہت زیادہ کام کا ان کے اوپر، تو بعض دفعہ اجلت میں فیصلے ایسے بھی کر دیتے ہیں جو ہمیں ناپسند بھی آ جاتے ہیں۔ امید آج آپ نے کس طرح اجلت میں کام کرنے سے کچھ لوگوں کا لاس ہو جاتا ہے ہماری کورٹس کے اندر، اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ جان لی ہوگا۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔